स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 8 जनवरी की 25 खबरें। कुदरत का ईरान को अजीम तोहफा, 2 करोड़ 20 लाख टन सोने के ज़खायर की तस्दीक। बदल जाएगा मईशत का नक्शा, ईरानी गोल्ड बूस्ट से अमेरिका व इसराइल में तशवीश। ईरानी सदर का सिक्योरिटी फोर्सेस को मुजाहिरीन के खिलाफ क्रैकडाउन से गुरेज का हुक्म। पुरअमन मुजाहिरीन और मुसल्लह फसादियों में फ़र्क ज़रूरी, ईरानी सदर की वाज़ेह हिदायत। गजा में फ़लस्तीनियों से किया जा रहा नस्ली इम्तियाज़, ख़तरनाक इसराइली क़वानीन बनाए जाने का दावा। UN हुकूक़ इंसानी तंजीम की रिपोर्ट, बैनुल क़ौमी क़वानीन के खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम। रशिया अमेरिका कशीदगी खतरनाक मोड़ पर, वेनेजुला से आने वाले रूसी ऑयल टैंकर पर अमेरिकी बहरिया का कब्जा। पुतिन का सख्त रद्दअमल, कहा अमेरिका को टैंकर जब्ती का इख्तियार नहीं, ताकतवर सबमरीन बहर रवाना, बड़े तसादुम का खदशा। अमेरिकी सेनेटर टेड क्रूज का न्यूयॉर्क मेयर पर शदीद हमला, ममदानी को करार दिया कम्युनिस्ट और अमेरिका के लिए खतरा। अमेरिका में वेनेजुला जैसी तबाही लाने का भी लगाया इल्जाम। अदरूस अल जुबैदी यमन से हुए फरार, अबूधाबी के फौजी एयरपोर्ट को हुई रवानगी। STC की सदारती कौंसिल के सरबराह की हैसियत से कर दिया गया था माजूल, गद्दारी के इल्जामात आयत। अमेरिकी शहर मिनेपोलिस में इमिग्रेशन हुकाम का धावा, एक खातून को गोली मार कर दिया गया हलाक। महकमे होमलैंड सिक्योरिटी ने मुतवफ़्फ़ी खातून पर पुरतशद्दुद एहतजाजी होने का लगाया इल्ज़ाम। अमेरिका में 2 हिंदुस्तानी ट्रक ड्राइवर्स गिरफ्तार, भारी मकदार में कोकेन मुंतकिल करने का इल्ज़ाम। अमेरिकी महकमे का दावा, कहा हज़ारों अमेरिकी हो सकते थे मुतासर। पाकिस्तान में भी जनजी के एहतजाज के इशारे, नौजवान पाकिस्तानी तालिब इल्म के मजमून से इंतज़ामिया आया हरकत में। मजमून को किया गया फौरी हदफ, मुल्क की क़यादत पर की गई थी तनक़ीद। रूसी तेल की खरीदारी का मसला, हिंदुस्तान पर 500% शरह आयत करने के बिल को ट्रंप ने दी मंजूरी। अमेरिकी पार्लियामेंट में मंजूरी पर हो सकते हैं मुख्तलिफ ममालिक पर मनफी असरात। दिल्ली तुर्कमान गेट के करीब मस्जिद के कुछ हिस्से को इनेदाम ड्राइव में मुनहदम किए जाने का इल्ज़ाम। असदुद्दीन ओवैसी ने वक्फ तरमीमी कानून को बताया कसूरवार, सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान। तजावीज़ात मुआशरे का कैंसर, तरक्की के लिए सर्जरी नागुज़ीर। दिल्ली की फैज़ इलाही मस्जिद के करीब इनेदामी कार्रवाई के बाद मुस्लिम राष्ट्र मंच का बयान, कार्रवाई की हिमायत की। नेशनल शूटिंग कोच अंकुश भारद्वाज को कर दिया गया मुअत्तल। फरीदाबाद में 17 साल लड़की को जिनसी हरासानी का इल्ज़ाम, मुलजिम के खिलाफ FIR, माजी में की थी ममनुआ दवा इस्तेमाल। मुंबई म्युनिसिपल इलेक्शन की मुहिम में तशद्दुद, शिवसेना शिंदे उम्मीदवार हाजी सलीम कुरैशी को घोंप दिया गया चाकू। बैंड्रा में इंतखाबी मुहिम के दौरान वाक़या, हमलावर फरार। महाराष्ट्र मजलिस सदर इम्तियाज जलील की रैली पर हमले के मामले में 60 अफराद के खिलाफ मुकदमा। औरंगाबाद में किया गया था हमला, मुख्तलिफ उम्मीदवारों के हामी शामिल। कोलकाता में जबरदस्त सियासी ड्रामा, IPAC ग्रुप सरबराह प्रताप जैन के घर पर ED का धावा। CM ममता पहुंची प्रताप के घर, कहा ED का धावा, सियासी इंतकामी कार्रवाई। हिजाब खींच देने के तनाज़े के बाद डॉक्टर नुसरत परवीन ने बिहार में संभाल ली अपनी सरकारी जिम्मेदारी। गवर्नमेंट तिबी कॉलेज व हॉस्टल के प्रिंसिपल की तौसीक। बिहार में जेवरात की दुकानों में हिजाब व नकाब पहने आने पर पाबंदी, सिक्योरिटी के नाम पर चेहरा ढांपने पर रोक। मचा हंगामा, RJD ने की मुखालिफत तो BJP ने की हिमायत। अमेरिका में हैदराबादी लड़की निकिता के कत्ल का मामला, मुतवफ़्फ़िया के वालिद ने कहा मुलजिम अर्जुन शर्मा अभी भी फरार। अहले खाना ने इंसाफ के लिए इंटरनेशनल गिरफ्तारी वारंट का किया मुतालबा। मौलाना आज़ाद उर्दू यूनिवर्सिटी की 50 एकड़ अराजी हासिल करने तेलंगाना हुकूमत के मंसूबे के खिलाफ एहतजाज, तालिबा व तालिबात ने की हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी।
چینی مانجے کے استعمال کے خلاف سٹی پولیس کی کارروائی، 143 افراد گرفتار، 1,24,00,000 مالیتی چینی مانجا ضبط، آن لائن بیچنے والوں پر بھی نظر۔ کھانے پینے کی اشیاء میں ملاوٹ کے خلاف انتباہ، پولیس کرے گی سخت کارروائی، کمشنر پولیس کا اعلان، ملاوٹ کرنے والوں پر پی ڈی ایکٹ اور اقدام قتل کے مقدمات بھی کیے جا سکتے ہیں درج۔ پرانے شہر کا ساؤتھ زون اب کہلائے گا چار مینار زون، شہر کے چاروں کمشنریٹس کے حدود میں آئی پی ایس آفیسرز کے بھی ٹرانسفر، کرن کھرے ہی ہوں گے چار مینار زون کے ڈی سی پی۔ شہر میں جانوروں کے خون کا ذخیرہ کرنے اور فروخت کرنے کا ریکٹ بے نقاب، کاچی گوڑا میں کیا گیا دھاوا، 1000 لیٹر خون ضبط، مالک فرار۔ شہر میں آج سونے کی قیمت میں کمی، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,26,500 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ 1,39,500 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2,72,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے بی بی این اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امتی مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیس میں، سپر ڈیلکس وی آئی پی عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امتی مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، اے سی روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقہ دار کھانے، اے سی بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ یو کے اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 اسٹار 5 اسٹار لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلہ گڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، اولڈ ایئرپورٹ روڈ، نیئر کمس ہاسپٹل۔ کرناٹکا برانچ آفس، فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔